अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं ज़ीशान मलिक और आप देख रहे हैं प्रोग्राम टेबल टॉक। नाज़रीन, सिर्फ एक दिन रह गया सेनेट इलेक्शन में और इस दौरान हमने क्या कुछ नहीं देखा। ये सेनेट इलेक्शन जो है हुकूमत और अपोजिशन दोनों के लिए शायद अब जिद और अना का मसला बन चुके हैं। दोनों तरफ से एक दूसरे पर गोलाबारी हो रही है, मुसलसल हो रही है और बड़े दिलचस्प जो है वो मनाजर भी देखने में आए जब आज सिंध असम्बली में भी वो मुनरिफ अरकान असम्बली सिंध असम्बली से अंदर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हैं, मुबैना तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान ने उन पर हमला किया, ज़दोकोब किया, निगाहमुश्ती हुई और पीपल्स पार्टी भी बीच बचाव के लिए बीच में जब घुसी शामिल हुई तो उन्होंने भी हस्बे तौफीक जो है वो सहा उस मार को। बहरहाल ये मनाजिर भी हमने देखे। उसके साथ साथ हमने देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो सदारती ऑर्डिनेंस भी जारी करती है, सुप्रीम कोर्ट से रुजू भी करती है सदारती रेफरेंस के जरिए, उसके बाद फैसला आता है। जब फैसला भी नहीं, एक राय है जो सुप्रीम कोर्ट ने दी है कि इलेक्शन जो है वो 226 के तहत यानी 226 जो आइन की आर्टिकल है उसके तहत ही होंगे, खुफिया राशुमारी के जरिए ही होंगे। लेकिन उसके बाद हमने देखा कि हुकूमत की जानिब से चाहे वो वुज़रा हों, चाहे वो खुद अटॉर्नी जनरल हों, उनकी तरफ से इलेक्शन कमीशन को मशवरे दिए जाने लगे कि इस तरीके से आप इलेक्शन करवाएं, इस तरीके से करवाएं, बार कोड के जरिए या नंबर शुमार के जरिए। तो बड़ी दिलचस्प सूरत हाल पैदा हुई। अब लेटेस्ट जो है वो पेशरफ जो हुई है वो ये हुई है कि एक वीडियो सामने आई है। इससे पहले ये मुबैना वीडियो थी जिसमें अली हैदर गिलानी साहब जो कि साहबजादे हैं यूसुफ रजा गिलानी के, उम्मीदवार हैं पीडीएम के, जो कि मुकाबला कर रहे हैं अब्दुल हफीज शेख साहब का सेनेट के सीट के लिए इस्लामाबाद से, उनके ये साहबजादे हैं। और एक वीडियो सामने आती है जिसमें वो एक हुकूमती रुकन को तरीकाकार बता रहे हैं कि वोट किस तरह ज़ाया करना है। इससे पहले ये मुबैना वीडियो थी लेकिन फिर खुद अली हैदर गिलानी साहब सामने आए, मीडिया से उन्होंने बातचीत की और तस्लीम कर लिया कि ये वीडियो उनकी ही है और इसमें कोई हर्ज नहीं है। मैं चाहूंगा पहले आप वो वीडियो देख लीजिए। फेवरेट नंबर बता अपना। 7 नहीं 2 नंबर हो। 2 नंबर हो। 60 लगे। आपका? मेरा है 71। कोई भी नंबर आपका 11 11वीं वाले का 11 हो गया। हाँ। असलम भाई को क्या देना है? वो है बीच में 23 ये 4 हम पक्के हैं। 23 ये नंबर फिर याद रखना भाई। ये नंबर याद रखने में आपको लिख के भेज दूंगा, तस्वीर भी खींच दूंगा इसकी। ठीक है। 71 अगर वोट ज़ाया करना है उन्होंने तो फिर आपने क्या करना है? एक उन्होंने जो लगा कि अच्छा हम दोनों को क्रॉस करेंगे, यूं क्रॉस करोगे, दोनों को क्रॉस करोगे, अटैक होगा। तुमने इधर लिखना है 23 70 61 ताकि जब मैं अपने लिखूंगा, अपने नंबर लिखेगा 60 लिखूंगा। 60 लिखेगा। कहाँ पे? बैलेट पे वोट ज़ाया हो जाएगा। वोट ज़ाया हो जाएगा। अच्छा, ज़ाहिर करने के लिए वोट ज़ाया करना अगर वो अपने हाथ में लेंगे आपने, अगर हाँ, अगर वो आपके हाथ में ले जो आपको आपके में 2 स्ट्रेटजी हैं। अगर वो आपको वोट जाने देते हैं, खुला देते हैं आपको, जो कि आपको खुला ही देंगे वो, फिर तो ओके है ना। वो तो ओके है, फिर तो आपने सीधा डाल के काइट फोल्ड करके दे देना। और वो 4 वोट ज़ाया करने का तरीका बताया जा रहा है और यह अली हैदर गिलानी साहब ने यह तस्लीम कर लिया है कि वो खुद ही हैं इस वीडियो में और वो मुलाकात करते रहे हैं, आगे भी मुलाकात करते रहेंगे। और एक तरीकाकार था जो वो बस बता रहे थे, इसमें कोई मनफी जो है वो मकसद नहीं था। बहरहाल ये उनका मौक़िफ़ है। मैं मेहमानों को तारुफ करवा दूं, मेरे साथ सीनियर तजज़ियाकार जनाब नज़ीर लगारी साहब मौजूद होंगे, सीनियर तजज़ियाकार जनाब ब्रिगेडियर रिटायर्ड फारूक हमीद साहब मेरे साथ प्रोग्राम में होंगे, जबकि सीनियर तजज़ियाकार जनाब नसीम सिद्दीकी साहब भी प्रोग्राम में मुझे ज्वाइन कर रहे हैं। नज़ीर लगारी साहब, आपसे आगाज़ करता हूँ। सर, एक और वीडियो सामने आ गई है, वीडियोस का बड़ा चर्चा रहा है माजी में भी। अभी माजी करीब में एक वीडियो आई थी सामने जो KPK से थी, उस पर अभी तक कोई बहरहाल कोई काम नहीं हुआ, एक्शन नहीं हुआ। लेकिन अब इस वीडियो जिसकी बुनियाद पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो ये कह रही है, यानी फवाद चौधरी साहब ये कहते हैं अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कि तस्लीम कर लिया इकबाल जुर्म है अली हैदर गिलानी का और अब उसूलन यूसुफ रजा गिलानी साहब को सेनेट इलेक्शन से दस्तबरदार हो जाना चाहिए। आप समझते हैं कि ये सेनेट इंतखाबात अब बहुत ज्यादा मुतनाज़ा हो गए और इस वीडियो की बुनियाद पर वैसे तो अखलाकियात यहां हमें सियासत में नजर नहीं आती, लेकिन अखलाकी तौर पर यूसुफ रजा गिलानी साहब को जैसे PTI कह रही है वैसे अलग हो जाना चाहिए या फिर ऐसे ही चलता रहे मामला? नहीं, क्या मतलब इसमें मॉरलिटी का सवाल कहां से आ गया? वो ये कहते हैं कि जी आप प्लीज ये कह रहा है मेरी इच्छा के मुताबिक, मेरी मर्जी के मुताबिक अगर मेरी पार्टी मजबूर करती है कि बड़ा फैसला करूं फिर मेरे पास क्या रास्ता है? तो उसको वो बता रहे हैं कि जी आप वोट ज़ाया कर दें।
अच्छा, या इसमें कोई पैसे की बात हो रही है कि लैंड डैन की बात हो रही है, कारोबार की बात हो रही है, धंधे की बात हो रही है, पैसा लिया जा रहा है, इस तरह तो बहुत से अरकान है। और आपको ये अंदाजा है या हमारे मेहरबान जो और दूसरे पार्टिसिपेंट हैं कि एक एरोगेंट प्राइम मिनिस्टर गुज़श्ता 2.5-3 साल से अपने अरकान असेंबली से बहुत दूर थे और उनसे कोई राब्ता नहीं था, और वो बैठते नहीं थे, चैम्बर में नहीं बैठते थे, आते नहीं थे, वो असेंबली की कोई बात नहीं। और मुंतखब होने से पहले, मौजूदा असेंबली में मुंतखब होने से चंद ही रोज पहले वो लाहौर में खड़े होकर पार्लियामेंट पर लानत भेज रहे थे। ऐसे प्राइम मिनिस्टर अगर वो एरोगेंट हूं और अगर अपने अरकान असेंबली से न मिलते हो, तो अरकान असेंबली अगर ये रास्ता तलाश करें कि जी हम कैसे उनको वोट देने से बच सकते हैं, और एक आदमी उनको ये मशवरा दे, जी ठीक है आप फिर अपने वोट को ज़ाया कर दें, तो ये एक आम सी बात है। इसमें कहां से आ गया कि जनाब एक तो यूसुफ गिलानी भी नहीं है, और खुद जो अली हैदर गिलानी ने तो ये हौसला दिखाया कि वो सामने आकर उन्होंने कहा हाँ जी मैं बात कर रहा हूं। अच्छा, वो बात भी कर रहे हैं तो उसमें कहां अखलाकियात, कौन सा कानून, किस चीज की खिलाफवर्जी हुई है? तो सिर्फ ये बात कर रहे हैं, और इसमें और फुटेज भी नहीं है कि कौन से अरकान असेंबली हैं। ये तो सीधी सीधी बात, हमने इसको बहुत दफा देखा है, बहुत दफा एनालाइज किया है, और बहुत से लोग ऐसे हैं जो वोट नहीं करना चाहते हैं क्योंकि प्राइम मिनिस्टर ने बहुत से लोगों को मायूस किया है। सही है, लेकिन 2 दिन से वक्त वो दे रहे हैं सारे अरकान असेंबली को। ये सेनेट के इलेक्शन की बरकत है कि वज़ीर आज़म साहब से मुलाकात का मौका हासिल हो गया अरकान असेंबली को। नसीम सिद्दीकी उनकी इनायत खुसरवाना है और ये शहंशाह आजम की बहुत मेहरबानी है। और आली मर्तबा इज्जत माब जलालो कद्र जनाब इमरान खान साहब वालिये मुमलिकत पाकिस्तान की ये इनायत खुसरवाना है कि वो मेहरबानी फरमा रहे हैं और लोगों को मिल रहे हैं, और उन लोगों को मिल रहे हैं। पहले तो चीफ व्हिप से भी नहीं मिलते थे, अब तो चीफ व्हिप उनके साथ बैठे हुए हैं, बड़े अच्छे लग रहे हैं। अच्छा, मैं फारूक अमीर साहब आपकी तरफ आता हूं। आप इत्तफाक करेंगे नज़ीर लगारी साहब की बात से? एक वीडियो सामने है जिसका उन्होंने खुद आकर मीडिया के आगे आकर एतराफ भी कर लिया। उन्होंने ये नहीं कहा कि भाई इसमें मैं नहीं हूं, या जो टिपिकली होता है कि कहते हैं जी कि ये वीडियो मेरी नहीं है, मेरे खिलाफ साजिश हो रही है, ऐसी उन्होंने कोई बात नहीं की। तो कोई हर्ज नहीं है, और एक तरीकाकार अगर बता रहे हैं उसमें कहीं लेन देन नहीं हो रहा, कोई पैसे की बात नहीं हुई, कोई ऑफर नहीं दी जा रही कि हम आपको सीट देंगे या कुछ करेंगे, तो इसमें कोई हर्ज तो नहीं है। जैसे तहरीक इंसाफ कह रही है कि अखलाकन अलहदा होना चाहिए, नज़ीर लगारी साहब की बात से आप अग्री करेंगे, इत्तफाक करेंगे? पार्शली नज़ीर लगारी साहब से एग्री करूंगा इन द सेंस कि ये तो बात सही है। जो पहले एक वीडियो दिखाई जा रही थी, जो पीटीआई के लोग जो हैं माजी में जिनकी चंद हफ्ते पहले जो वीडियो आई थी जिसमें बकायदा पैसों के बंडल जो हैं वो दिए जा रहे हैं और वो काउंट हो रहे हैं, तो वो ऐसी चीज, वो पैसा तो चेंजिंग हैंड्स तो यहाँ पे नजर नहीं आया। सही है। लेकिन यहाँ पे जो चीज नजर ये आई है कि अली हैदर गिलानी साहब जो हैं उनको कुछ गाइड कर रहे हैं कि आपने वोट को जाया कैसे करना है ताकि वोट वो भी काम हो जाए और गिलानी साहब के ऊपर भी आप मोड़ लगा दें वगैरह वगैरह। तो मेरा ख्याल है ये भी एक गैर मुनासिब चीज है। इंपॉर्टेंट चीज ये है कि गिलानी साहब ने अगर आके प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इसको ऑन कर लिया तो फिर वो कौम को ये भी बता देते कि उसमें वो जो पीटीआई के एमएनएज हैं या जो भी एमएनएज हैं, जो भी लोग हैं, भाई उनके नाम बता दें वो कौन लोग हैं। असद उमर साहब कहते हैं कि वो जानते हैं कि कौन से रुकन है जिससे मुलाकात के लिए पब्लिक कर रहे जी, नाम आने चाहिए ना। तो सर ये अगर नहीं बता रहे तो फिर हुकूमत को बता देना चाहिए, असद उमर साहब को बता देना चाहिए। हाँ बिल्कुल, हुकूमत को है। अगर वो अपने 20 एमपी उनके केपीके के जिनको लास्ट इलेक्शन में उन्होंने फर्क किया था, अपना इमरान खान ने ये पैसे के मामले में केपी में उनको फर्क कर दिया, सबके नाम आ गए, तो यहाँ पे भी नाम सामने आनी चाहिए। देखें एक बात मैं कहूंगा कि ये क्यों हो रहा है, मैं क्विकली पहली बात तो ये है कि देखें हमारे डेमोक्रेटिक और पॉलिटिकल कल्चर में पैसे का लेन देन और ये तमाम चीजें अब एक बहुत सराहियत कर चुकी हैं और बहुत एम्बेडेड है। आप देखें कि हमारे जो एमएनए एमपी दे यूज टू डेवलपमेंट फंड उनके अब खत्म हो गए हैं। अब उनको पता है कि ये सेनेट इलेक्शन है, मैं सबकी बात नहीं कर रहा हूँ, चंद लोग जो ब्लैक शीप जिनको कहते हैं उनको मालूम है कि भाई अगला इलेक्शन जो है या जनरल होगा 2.5 साल बाद या फिर अगला सेनेट इलेक्शन 3 साल बाद, तो ये एक लॉटरी का टाइम है। अगर कहीं दौड़ लगता है तो दौड़ लगा लो खुफिया तौर पर वगैरह, तो ठीक है ना जी। तो मेरा और ये बात कल्चर है क्योंकि डेवलपमेंट फंड उनको मिल नहीं रहे, तो वो पैसे कहां पे फिर पैसे कैसा बनाएंगे। और ये लगारी साहब इज राइट कि इमरान खान का जो एक लैक ऑफ कम्युनिकेशन है विद हिज ओन एमएनएज एंड एमपीज, वो चीज भी हमें सामने नजर आती है। आप उसको एरोगेंस कहें, आप कहें कि वो बहुत बिजी रहते हैं, वो तमाम बात वो तमाम चीज अपनी जगह, लेकिन यस देयर इज अ लैक ऑफ कम्युनिकेशन। और चौथी इंपॉर्टेंट चीज ये है कि अभी तक जितनी जगह पे मैंने देखा है पीटीआई के लोग जो हैं
وہ اپنے دے آر دی سینٹر آف دی اسٹیج. چاہے کے پی کے پہلے لوگ ہوں, وہ 20 ایمپیئر پی ٹی آئی کے ایمپیئر تھے. اب کراچی میں یہ جو آج جو مظہر عباس صاحب نے, ہمارے اتنے سینئر ریسپیکٹڈ جرنلسٹ, بالکل لائک نذیر لغاری صاحب, انہوں نے کیا کہا ٹویٹ میں, انہوں نے کہا سندھ اسمبلی میں جو کچھ ہوا ہے, اٹ از ناٹ سندھ اسمبلی, اٹ از دا ہال آف شیم. کہ وہاں پہ بھی وہ پی ٹی آئی کا ایم پی ہے, وہ لڑے آپس میں, کیا ایک تماشا میں ہم نے دیکھا پوری قوم نے. تو اس طرح وہ ایبرو صاحب ہے, لیکن جتوئی صاحب, وہ 35 کروڑ کا. تو اور الیکشن کمیشن نے اب ان سے ثبوت مانگے ہیں, بہرحال اس سے ثبوت مانگے ہیں, اب مانگیں گے ثبوت. ایک جملہ کہہ دوں جی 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 بریگیڈیئر صاحب کوئکلی. پہلی بات یہ ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے قوم کو مایوس کیا ہے, سپریم کورٹ کو مایوس کیا ہے. ان کو سپریم کورٹ کی ایڈوائس پہ عمل کرنا چاہیے تھا. ہیونز ول ناٹ فال, یہ غیر آئینی نہیں تھا. اگر وہ ایک ہفتے کے لیے سینیٹ الیکشن کو آگے ڈیلے کر دیتے کہ جناب ہم نے سپریم کورٹ کی ریکمنڈیشن پہ عمل کرنا ہے, اور پاکستان جو کہ ایک نیوکلیر ویپن بنا سکتا ہے, بم بنا سکتا ہے, آپ کے خیال میں ایک چھوٹا موٹا بار کوڈ یا ٹیکنالوجی کا کام بائیں ہاتھ کا کھیل ہمارے ناظروں. صحیح ہے سر, پوائنٹ آ گیا. یہ جو آپ نے بات کی ہے نا الیکشن کمیشن نے مایوس کیا, سر جملہ یہ ہے جی, الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ایک قسم کی ڈیفائنس شو کی ہے. الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ایک بڑا irresponsible attitude شو کیا ہے. میں تو ایکسپیکٹ کر رہا تھا کہ یہ آپ کے خیالات جو ہے ملتے جلتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کے ساتھ. میں اس پر آتا ہوں, آپ سے بھی بات کروں گا. ٹھیک ہے سر, بالکل ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے, میں آپ کی طرف آتا ہوں. نسیم صدیقی صاحب, سر دو طرح کے فیکٹرز ہیں جی. ایک تو وہ ارکان ہیں جو ناراض ہیں کسی بھی وجہ سے, چاہے جو وزراء ہیں ان سے ان کی ملاقات نہ ہو پائے, یا وزیراعظم صاحب سے خود بھی ان کی ملاقات نہ ہو, اس وجہ سے خفا ہے, ان کی بات نہیں سنی جاتی. ایک تو وہ لوگ ہیں جو ووٹ نہیں کرنا چاہتے اس بنیاد پر پی ٹی آئی کو. دوسری طرف وہ چند لوگ بھی ہیں جو واقعی اپنی فروخت جو وہ کرتے ہیں, پیسے کا استعمال بھی ہوتا ہے. ایک تو ان کو ڈیفرینشیٹ کرنا بڑا ضروری ہے, اس پر آپ کی رائے جاننا چاہوں گا. دوسرا, اس موقع پر دیکھیں سیاست چونکہ چل رہی ہے اور سیاست میں ٹائمنگ کی بڑی اہمیت ہوتی ہے. صرف ایک دن پہلے علی حیدر گیلانی کی اس طرح کی ویڈیو سامنے آ جانا, تو یہ کیا کھیل کھیلا جا رہا ہے ہمارے سینیٹ کے الیکشن کو لے کر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, بہت شکریہ. پہلے تو میں بریگیڈیئر صاحب نے جو مظہر اقبال صاحب کی ٹویٹ ہے اس کو کوٹ کرتا ہوں کہ ہم لارڈز کرکٹ اسٹیڈیم میں جاتے ہیں تو وہاں پہ ایک ہال آف فیم ہے, یہاں پہ سارے فیمس لوگوں کی جو ہے وہ چیزیں وہاں لگائی ہوئی ہیں. اور ہمارا یہ سندھ اسمبلی اور ایون نیشنل اسمبلی بھی جو ہے وہ ہال آف شیم ہے. جس طرح یہ لوگ وہاں پہ آ کے لڑائی جھگڑا کرتے, کیا عوام نے ان کو اس لیے بھیجا ہوا ہے اسمبلی میں کہ یہ وہاں جا کے کاغذ پھاڑ پھاڑ کے بھیجے, اللہ رسول کا نام لکھا ہوا ہے کسی چیز پہ, تو یہ ان کا کیا ڈسپلن ہے. دوسری بات یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے کارکنوں میں زیادہ بے چینی مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ ان میں اتنی بے چینی کیوں ہے. ان کو چاہیے کہ یوسف رضا گیلانی اگر الیکشن لڑنے آئے ہیں تو ان کے ساتھ ایک مقابلہ کریں. اگر ان کو اپنی جیت کا پورا یقین ہے تو وہ کمپین کریں. یہ باقی معاملات میں الجھنا جو ہے وہ مناسب نہیں ہے. اور آپ دیکھیں کہ جب اوپن بیلٹ کی بات آئی تھی تو سب سے زیادہ نقصان پچھلے دنوں جو ہے وہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو ہوا تھا, جب وہ چیئرمین سینیٹ کے لیے نو کانفیڈنس کا ووٹ آئے تھے اور اس میں 62 لوگوں نے ہاتھ کھڑا کیا اور ووٹ نکلے 50. تو اس میں شفافیت تو ہونی چاہیے. ہمارے ملک میں یہ ضمیر شمیر نام کی کوئی چیز نہیں ہے کہ ضمیر کا ووٹ, آپ ضمیر کا ووٹ تو دینے جا رہے ہیں لیکن اپنے لیڈر سے کھڑے ہو کے آپ کھل کے تو اختلاف کر نہیں سکتے. اس وقت آپ کا ضمیر کہاں چلا جاتا ہے؟ ضمیر تو تب ہے نا کہ آپ لیڈر سے اختلاف کریں کہ یہ تم نے کینڈیڈیٹ کھڑا کیا, میں اس کو ووٹ نہیں دوں گا, میں تمہاری بات نہیں مانتا. یہ چھپ وہ کیا نا جی, 3 جو ارکان ہیں سندھ اسمبلی کے اندر, انہوں نے کیا نا اختلاف. آج دیکھ لینا ان کے ساتھ کیا ہوا ہے اسمبلی کے اندر, ان کا اختلاف سامنے آیا. دوسری بات یہ ہے کہ میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ بناسل قوم ہم لوگ کرپٹ ہو چکے ہیں. ہم یہ حرام حلال کی تمیز بھول چکے ہیں. ہم لوگ کوئی چوری کر رہا ہے اس کو چور نہیں سمجھتے. علی گیلانی نے اگر اس کی ویڈیو سامنے آئی ہے ہمیں کنڈیم کرنا چاہیے. بالکل اس میں غلط بات ہو رہی ہے. کیوں آپ ایک ایم این اے کو مس گائیڈ کر رہے ہیں, اس کو کیوں بتا رہے ہیں کہ تم نے کس طرح ووٹ کو خراب کرنا ہے. ہم بس ہم جو ہے نا وہ بغض عمران میں یا بغض نواز میں ہم جو ہے غلط بات کی بھی سائیڈ لینا شروع کر دیتے. جو غلط ہے وہ غلط ہے, جو صحیح ہے وہ صحیح ہے. ہمارا فرض بنتا ہے ایز اے اینالسٹ. لیکن اس ویڈیو کے منظر عام پر آنے کی ٹائمنگ کو آپ کس طرح دیکھتے ہیں نسیم صدیقی صاحب؟ ایک دن پہلے, صرف الیکشن سے پہلے. سوری دوبارہ پوچھیں. میں نے عرض کیا کہ اس ویڈیو کے منظر عام پر آنے کی جو ٹائمنگ ہے, یعنی چند گھنٹے پہلے ہی, الیکشن سے پہلے یہ ویڈیو سامنے آنا, اس ٹائمنگ کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں ٹائمنگ تو ہوتی ہے, لازمی بات ہے. جو بھی میدان میں ہے
اس نے اپنے پاس اسلحہ رکھا ہوتا ہے اور وقت کے حساب سے وہ استعمال کرتا ہے. دوسری طرف آپ یہ دیکھیں کہ الیکشن کمیشن کا کیا رول ہے. اگر الیکشن کمیشن ابھی جو وزراء پہنچے ہیں تو الیکشن کمیشن میں تالا لگا ہوا ہے. کل الیکشن ہونے اور آج الیکشن کمیشن بند ہے. انہیں وہاں پہ موجود ہونا چاہیے تھا. اگر پوری ٹیم موجود نہیں ہو سکتی تھی تو کچھ لوگ موجود ہوتے, کوئی سیل بنایا ہوتا ہے جہاں پہ کوئی آپ کمپلینٹ لے سکے. آپ تو ستو پی کے سو گئے ہوئے, آپ کو فکر ہی نہیں ہے. آپ نے پہلے جب پشاور والی خیبر پختونخوا والی ویڈیو سامنے آئی ہے, آپ نے کیا ایکشن لیا؟ آپ مجاز ہیں. سپریم کورٹ نے کتنا پیارا فیصلہ کیا ہے, کتنے دن لگائے ہیں. انہوں نے سب کو موقع دیا کہ آپ اس پہ آ کے بات کریں, اور انہوں نے بالکل صحیح کہا کہ آئین میں ترمیم تو نہیں کر سکتے, آئین کی تشریح کر سکتے ہیں, الیکشن آئین کے مطابق ہوگا, لیکن الیکشن کمیشن اپنی ذمہ داری نبھائے. کہاں گئی ان کی ذمہ داری؟ کوئی ذمہ داری نہیں نبھا رہے الیکشن. نذیر لغاری صاحب, جو بات ابھی کچھ دیر پہلے بریگیڈیئر ریٹائرڈ فاروق حمید صاحب نے کی, انہوں نے کہا الیکشن کمیشن نے مایوس کیا. کچھ ایسے ہی الفاظ جو ہے, ایسی جذبات کا اظہار پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کی جانب سے بھی کیا جا رہا ہے. اب ایک طرف وہ قانون دان ہیں, وہ لوگ ہیں, سینئر لوگ ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ کا یہ فیصلہ نہیں ہے, رائے ہے جس میں ایک تجویز دی گئی اور الیکشن کمیشن پر بائنڈنگ کوئی نہیں ہے, اس کی اپنی ثوابدید ہے کہ وہ اس پر عمل درآمد کرے یا نہ کرے. الیکشن کمیشن نے صاف کہہ دیا کہ وقت نہیں ہے اتنا. اب کیا یہ مناسب ہوتا کہ وقت آگے بڑھا کر الیکشن کیے جاتے اور اسی طریقے سے کوئی بار کوڈ کے ذریعے یا کسی اور طریقے اس بات کو ممکن بنایا جاتا کہ بعد میں شناخت ہو سکے کہ کس نے کس کو ووٹ کیا؟ پھر ایک اور کام بھی ہوتا ہے کہ جو پی ٹی آئی کے جو مخالفین ہیں ان کے ہاتھوں باندھ دی جاتے, ان کو گھروں میں بند کر دیا جاتا, ان کو باہر نہ نکلنے دیا جاتا, اور پی ٹی آئی کو کھلا میدان دیا جاتا. وہ جس طرح چاہتے اپنے ارکان کا انتخاب کرواتے, پورے سینٹ پر جو ہے وہ اپنا قبضہ کر لیتے. یہ آسان سی بات تھی, سب کو مل کر اس اقدام کی حمایت کرنی چاہیے تھی, اور سب کو مل کر تمام ان کی جو راہ ہموار کرنی چاہیے تھی, یہ کہ جیت کر آئیں اور فتح حاصل کریں اور پھر ترانے بجائیں اور پھر آگے چلتے رہیں. سپریم کورٹ نے کیا فیصلہ کیا؟ سپریم کورٹ نے کہا کہ آرٹیکل 226 کے تحت جو ہے یہ خفیہ بیلٹنگ ہی ہوگی. پھر انہوں نے جنرل ایوب خان کے زمانے کی سپریم کورٹ کے چیف جسٹس AR کارنلس کے ایک فیصلے کو ریفر کیا کہ جو خفیہ ووٹنگ ہوتی ہے وہ دائمی نہیں ہوتی ہے. یہ انہوں نے وہاں سے سپریم کورٹ نے کوٹ کیا. اچھا, وہ جو تھی وہ جو آئین تھا ایوب خان کا شخصی آئین تھا 1962 کا, جو محترمہ فاطمہ جناح کو شکست دینے کے لیے جو طریقہ کار وضع کیا گیا تھا, اس میں یہی تھا کہ بی ڈی ممبر جو ہیں ہم ان کو ٹریس کر سکیں کہ انہوں نے ہمیں ووٹ ڈالا یا محترمہ فاطمہ جناح کو ووٹ ڈالا. وہ تھا جو اس کو صیغہ راز میں نہیں رکھنا چاہتے تھے. ووٹنگ ظاہر سیکرٹ ہی ہوتی ہے, میں جاتا ہوں تو میری ووٹنگ سیکرٹ ہوتی ہے, اور یہ بات کسی خاص الیکشن کے لیے نہیں ہے. جنرل ایک اصول ہے کہ جناب وہ سیکرٹ ہی ہوگا, اور اس کو سیکرٹ کو دائمی نہیں رکھا جا سکتا. وہ بی ڈی کی حد تک تھا, اور بی ڈی کی حد تک جو ہے اس کو ریفر تو کیا گیا ہے, لیکن وہ قانون نہیں بنا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ عدالتی فیصلے تو قانون ہوتے ہیں, لیکن عدالتی آراء جو ہیں وہ کسی کے اوپر بائنڈنگ نہیں ہوتی ہیں. اور یہ جو عدالتی رائے تھی یہ سپریم کورٹ نے محض تشریح کی ہے کہ وہ آئین کے اندر ترمیم نہیں کر سکتا ہے سپریم کورٹ, اور اس کا یہ مینڈیٹ نہیں ہے. آئین میں صرف پارلیمنٹ ہی کوئی ترمیم کر سکتی ہے. تو یہ سیدھی بات ہے, اس میں اور کوئی بات نہیں ہے. ٹھیک ہے بریگیڈیئر صاحب, آپ اختلاف کر رہے ہیں, آپ نے کہا نہیں ان کی بات پہ. کیا اختلاف ہے آپ کو نذیر لغاری صاحب کی اس بات سے؟ دیکھیں, میں ایڈ یہ کرنا چاہ رہا ہوں, اگر آپ وہ آپریٹو پیراگراف پڑھیں سپریم کورٹ میں جس میں انہوں نے رائے دی ہے, اس میں انہوں نے 2 لفظ استعمال کیے ہیں. ایک انہوں نے ٹیکنالوجی کی بات کی ہے, اور دوسرا انہوں نے لفظ استعمال کیا ریکوائرڈ بائی دی, وہ جب سیکریسی کو مینٹین کرنا ریکوائرڈ بائی دی پروویژن آف کانسٹیٹیوشن, اور پھر آگے ٹیکنالوجی کی بات کی ہے. میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ دیکھیں, بے شک الیکشن کمیشن بھی ایک آئینی ادارہ ہے, بے شک ہم مانتے ہیں کہ سپریم کورٹ اگر یہی رائے جو ہے 1 ہفتہ پہلے دے دیتا, صبح شام اپنا 3-4 دن میں ڈے ٹو ڈے ہیئرنگز کر کے, تو شاید الیکشن کمیشن کو اس طرح جواز نہ ملتا کہ نہیں جی اب تو کیونکہ 36 گھنٹے رہ گئے ہیں تو یہ تو اب ہم اگلے 3 سال کے بعد دیکھیں گے. تو پھر سپریم کورٹ اپنا ECP باؤنڈ ہو جاتا کہ 1 ہفتہ آپ کے پاس تھا. تو یہاں پہ سپریم کورٹ نے بھی چاہے ایک بڑا زبردست کام انہوں نے کیا ہے, لیکن 1 ہفتہ پہلے تو بہتر تھا. سپریم کورٹ کی رائے کو ریسپیکٹ کرنا میں سمجھتا ہوں ہر پاکستانی شہری, ہر پاکستانی ادارے کی ذمہ داری بنتی ہے.
یہ ہم پہ لازم ہے کہ ہم ان کی رائے کو رسپیکٹ کریں اور اس پہ عمل درآمد کریں. لیکن ایک پوائنٹ ہے بریگیڈیئر صاحب, ایک پوائنٹ ہے سر, ایک پوائنٹ ہے. دیکھیں سیکریٹ جو ہے یعنی خفیہ رائے شماری ہے, اس کا مقصد ہی یہ ہے کہ ہر شخص آزاد ہے, جس کو چاہے وہ ووٹ دینا چاہے وہ دے, اپنے ضمیر کے مطابق دے. اس کا مقصد ہی یہی ہے. ٹھیک ہے. اب اگر یہی ہوتا کہ تناسب کے مطابق ہی, یعنی جس جماعت کے جتنے ارکان ہیں اس کے مطابق ہی سیٹیں ہوتی, تو پھر رائے شماری ہونی ہی نہیں چاہیے سرے سے. جتنے جس کے ارکان ہیں اس کے مطابق بس سیٹیں دے کے اللہ خیر صلی اللہ. تو سر یہ مقصد اس کا اگر اس کے پیچھے کوئی ہے تو اس کو سمجھنا بھی تو چاہیے نا. دیکھیں اب تو بلکہ میں تو کہتا ہوں کہ یہ جو ریفرنس گیا ہے جو بیسکلی جس کی اسپرٹ یہ تھی کہ شفافیت ہو, ٹرانسپیرنسی ہو, ٹریسیبلٹی ہو اس بیلٹ پیپر کی, جو گورنمنٹ نے پریزیڈنٹ آف پاکستان نے بھیجی سپریم کورٹ, وہ تو آج میں سمجھتا ہوں کہ بالکل وہ جسٹیفائی ہو گیا. یہ جو آج جو ویڈیو آئی جس میں ٹھیک ہے میں مانتا ہوں پیسے کے لین دین ہم نہیں سن رہے ہیں, لیکن پھر بھی ایک کوشش کی جا رہی ہے کہ کیسے انفلوئنس کریں, یہ کیسے مینوپولیٹ کریں یہ ووٹنگ پروسیس کو, یا مس گائیڈ کریں. تو ایک سیریس اٹیمپٹ ہے, اور وہ بھی اگر میں اور آپ کریں گے تو لوگ اتنی پیپل ول ناٹ بی بادرڈ, لیکن اٹ از بینگ ڈن بائی دا سن آف دی کینڈیڈیٹ, اور جو موسٹ کروشل کانٹیسٹ ہے جو کل اسلام آباد میں ہونا ہے. تو دیکھیں یہ بات آپ اس طرح بھی ریجیکٹ نہیں کر سکتے کہ نہیں جی ایسی سرسری تھی. اور یہ جو ابھی نسیم صدیقی صاحب نے بات کی ہے, میں تو حیران رہ گیا آپ کے پروگرام میں آنے سے پہلے کہ بھائی اتنا بڑا ایونٹ پاکستان میں ہونے جا رہے, سینٹ الیکشن پورے پاکستان میں, اور سینٹ کے دفتر کو تو آج ویسے ہی ان کی جو ٹیم ہے وہ تو سارے سسٹموں کو کام کرنا چاہیے. ٹھیک, وہ تالا لگا کے چلے گئے. سی در کیجول بیہیویئر, سی در یہ کیجول اپروچ. نسیم صدیقی صاحب یہ جو تالا لگانے والی بات ہے, کیا یہ اس کے پیچھے یہ ٹھیک ہے بریگیڈیئر صاحب کی طرف میں آتا ہوں دوبارہ. دیکھیں جب سے یہ رائے آئی ہے سپریم کورٹ کی, اس کے بعد سے ہی پہلے اٹارنی جنرل صاحب, اس کے بعد وزراء نے بار بار میڈیا کے سامنے آ کر اور خود الیکشن کمیشن کے آفس جا کر بھی اپنے تجاویز دینا شروع کر دی کہ الیکشن کمیشن کو چاہیے کہ ایسے کریں ویسے کریں, یہ طریقہ ہونا چاہیے, ہم اتنی دیر میں پرنٹ کروا دیں گے. یعنی یہ جو سارے بیانات اور یہ ساری بار بار پریس کانفرنسز کرنا, یہ الیکشن کمیشن پر دباؤ ڈالنے کے مترادف نہیں ہے. دیکھیں آپ یہاں پہ ایک تو اب میں آپ کو بتاؤں کہ اس گورنمنٹ کی بہت اچھی بات ہے جو سامنے آئی ہے کہ ان کا اداروں کے اوپر کوئی اپنا زور نہیں ہے. وہ کوئی کسی جج کو ٹیلی فون کر کے کسی فیصلہ لکھوانے والی باتیں جس طرح پہلے تھی وہ چیز نہیں ہے. انہوں نے الیکشن کمیشن ایک ادارہ ہے, اس کو سجیشنز دی ہیں, اور سجیشنز بالکل حکومت ہے, گورنمنٹ ہے, وہ کیوں نہیں سجیشنز دے سکتے. اگر انہوں نے ایک اپیل کی ہے اور سپریم کورٹ نے بڑا اس کا زبردست فیصلہ کیا ہے اور بال جو ہے وہ الیکشن کمیشن کے کورٹ میں پھینک دی ہے, تو وہاں پہ اگر وزراء چلے جاتے ہیں اور وہ جا کے ان کے ساتھ میٹنگ کرتے ہیں تو میرے خیال سے کوئی حرج نہیں ہے. کوئی انڈیا کا الیکشن کمیشن نہیں ہے, پاکستان کا الیکشن کمیشن ہے. اس کے بعد آپ کوئی بھی اپنی رویداد لے کے جا سکتے ہیں. آپ نے جا کے فواد چودھری صاحب نے کہا کہ سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کا ہمارا ادارہ موجود ہے, ہم روپے پیسے پرنٹ کرتے ہیں, ہمارے پاس پرنٹنگ کی بہترین فیسلٹیز ہیں. آپ نے 2-2.5 ہزار جو پرنٹ کروانے ہیں وہ تو ہم آپ کو 2-4 گھنٹے میں جو ہے پرنٹ کر کے دے دیں گے. تو یہ ان کی طرف سے ایک آفر تھی, لیکن اگر انہوں نے ریفیوز کی تو گورنمنٹ نے کوئی دباؤ نہیں ڈالا, گورنمنٹ نے کوئی بھی کسی کا تبادلہ نہیں کیا. لیکن وہ آپ سیریسنیس دیکھیں کہ آج الیکشن کمیشن بند پڑا ہوا ہے. صبح الیکشن ہونے سینٹ کے پورے پاکستان پوری دنیا میں ایک شور چل رہا ہے, اور آپ جو ہے وہ وہاں سے غائب ہیں اور آپ کا کوئی بندہ ہی وہاں پہ موجود نہیں ہے. تو میں صرف بات کرنے کا یہ مقصد ہے کہ آپ کی سیریسنیس کیا ہے اس بات کے اوپر, یہ چیز جو ہے نا وہ قابل غور ہے. اور دوسری بات یہ کہ صبح الیکشن ہو جائے گا سینٹ میں, اس کی ساری تیاریاں مکمل ہیں, پی ٹی آئی اپنے کینڈیڈیٹس کو ووٹ ڈالے گی. دوسری بات جو آپ کہہ رہے تھے کہ یہ جو ووٹ جو ہے اس کو سیکریٹ ہونا چاہیے, یہاں پہ میں آپ کو 2 چیزیں بتاتا ہوں. دیکھیں ایک تو جب آپ ووٹ ڈال رہے ہوتے ہیں اس کو بالکل سیکریٹ ہونا چاہیے. جب میں ووٹ ڈالتا ہوں اس کی سیکریسی ہوتی ہے, لیکن جب دھاندلی کا شور مچتا ہے اور ووٹ اوپن کروائے جاتے ہیں تو اس میں انگوٹھے کے نشان دیکھے جاتے ہیں, اس وقت تو میری سیکریسی ختم ہو جاتی ہے کہ میں نے کس کو ووٹ دیا تھا. یہ برطانیہ میں کیا طریقہ کار ہے نسیم صدیقی صاحب, آپ بہتر بتا سکتے ہیں, برطانیہ میں کیا طریقہ کار ہے؟ جو آزاد امیدوار ہے وہ اپنی مرضی سے ووٹ ڈال سکتا ہے. اگر ایک پیپلز پارٹی کا کینڈیڈیٹ ہے, اسے پیپلز پارٹی کے سپورٹرز نے پیپلز پارٹی کی وجہ سے ووٹ دیا تھا, تو وہ یہ تو نہیں ہو سکتا کہ اپنی ضمیر کے آواز پہ اندر جا کے نون لیگ کے کینڈیڈیٹ کو ووٹ دے دے. اسے پہلے اپنے حلقے میں جانا چاہیے, ان کو بتانا چاہیے کہ تم نے مجھے ایز اے پی کینڈیڈیٹ ووٹ دیا تھا, لیکن میرا ضمیر جاگ گیا ہے, سینٹ میں مسلم لیگ نون کے ووٹر کو جو کینڈیڈیٹ ہے اس کو ووٹ دوں گا. تو یہ اپنے چوائس سے جو چلنا ہوتا ہے نا, یہ کوئی
मुनासिब बात नहीं होती। अच्छा, नज़ीर लगारी साहब, नसीम सिद्दीकी साहब तो कहते हैं कि हुकूमत काबिल तहसीन है कि इनका कोई जोर नहीं इदारों पर चलता। आपसे मैं ये खास तौर पर आपसे जानना चाहूंगा कि क्या ये उनका अंदाजा और ये एतमाद हुकूमत पर दुरुस्त है कि इस हुकूमत का कोई जोर नहीं इदारों पर? दूसरी बात ये, जैसे मैंने सवाल उनसे भी किया था कि जब से ये राय आई उसके बाद से अटॉर्नी जनरल पहले, उसके बाद वफाकी वुज़रा रहनुमा बार बार प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करके इलेक्शन कमीशन को तरीकाकार बता रहे हैं, क्या ये कोशिश दबाव डालने की नहीं है इलेक्शन कमीशन पर? पहली बात तो ये है कि अगर इनका पास चलता होता तो ये वही कुछ करते जो आवाम के साथ किया। जिस तरह आवाम की खाल उतार दी गई है, इसी तरह से वो इदारों की भी खाल उतार देते। ये थैंक्स गॉड के इनका असर नहीं चलता है। जिस तरह ये बाजमात, यानी फैसला आने के बाद बाजमात वज़रा की फौज ज़फर मौज जाकर इलेक्शन कमीशन के सामने खड़ी हो गई और अपनी हिदायत देने लगी। और भाई वो एक इदारा है, एक सोवरेन इदारा है, एब्सोल्यूट सोवरेन इदारा है। आपने कुछ दरखास्त देनी है, जाकर दरखास्त दीजिए। आपने ये भाषण देना शुरू कर दिया, जाकर उनसे मुलाकात की चीफ इलेक्शन कमिश्नर से, और फिर बाहर आकर मीडिया के सामने भाषण देना शुरू कर दिया। ऐसा कीजिए, वैसा कीजिए, इस तरह कीजिए, उस तरह कीजिए, यानी आपके हिदायत के मुंतज़िर हैं, गोया वो खुद अपने तौर पर कुछ करने के काबिल नहीं है। या इस तरह की जाकर डायरेक्शन देना, इस तरह की जाकर हिदायत देना, इस तरह जाकर प्रेशर डालना, ये वज़रा का मनसब नहीं था। उन्हें नहीं जाना चाहिए था अपना प्रेशर वहां डालने के लिए इलेक्शन कमीशन को। इलेक्शन कमिश्नर ने अपने विजडम का और इंटीग्रिटी का सबूत दिया है और उन्हें वाजे किया है, जब 30 पोलिंग स्टेशन के पोलिंग प्रिजाइडिंग ऑफिसर अगवा हो जाएं और रिजल्ट जो है वो हो जाए, और उन्होंने इसको, मैं कहता हूं एक भी प्रिजाइडिंग ऑफिसर अगवा हो जाता तब भी ये इलेक्शन नल एंड वाइड हो जाता, और उन्होंने वही किया है। तो अब क्या एक ऐसे सोवरेन इलेक्शन कमीशन को हम ब्लेम करें कि जनाब वो जो है उनकी हिदायत नहीं मान रहा है वज़रा की, और वज़रा की हिदायत के मुताबिक अमल नहीं कर रहा है? कोर्ट की राय, अदालत उज़्मा की राय है, और उसने सदारती रेफरेंस को वापस सदर को भिजवा दिया है। उसके बारे में कह दिया है कि जनाब ये रेफरेंस बनता नहीं था। अच्छा, रेफरेंस तो बनता नहीं था, तो आप आईनी तरमीम करने गए थे, वो तरमीम तो आपसे हो नहीं सकी। उससे पहले आप जो है, फिर आपने वो एक ऑर्डिनेंस भी नाफिज कर दिया। आपने आइन में तरमीम के लिए ऑर्डिनेंस भी जारी कर दिया, गजब खुदा का। यानी ये सारे के सारे ऑप्शन इस तरह इस्तेमाल किए जा रहे हैं जैसे आइन मजाक है, एक बाजीचा अतफाल है। ये जनरल जियाउल हक का जो जहन था कि क्या है, चंद कागजों का टुकड़ा है, मैं फाड़ कर जब भी चाहूं फेंक दूं, ये इस तरह का तर्ज अमल जो है ये नहीं चलता है। मेरे ख्याल में इलेक्शन कमिश्नर ने आइन की पैरवी करते हुए मुकम्मल ध्यानदारी से ये फैसला किया है कि इलेक्शन अपने मुकर्रर वक्त पर होने चाहिए, और सुप्रीम कोर्ट ने ऐसी कोई बाइंडिंग नहीं की है कि वो इलेक्शन रोक कर जो है वो कोई और चीज। भाई ये तो एक फैसला, जजमेंट जो है वो एक राय की हद तक है। ये है ही नहीं कि ऑर्डर पास किया हो कि ये करना है, मैंडेटरी है और इसी तरह ही करना है। एक राय दी है, और राय के मामले में वो दूसरा इदारा सोवरेन इदारा है, उसने अपने तौर पर फैसला किया है। ठीक है, इलेक्शन कमीशन आजाद है। अच्छा ब्रिगेडियर साहब, आप इख्तलाफ करना चाह रहे हैं, लेकिन मेरा सवाल भी साथ ही साथ ले लीजिएगा, मेरा सवाल भी ले लीजिएगा। सर, जिस तरीके से पीटीआई अभी तक बयानबाजी कर रही है या फैसले कर रही है, पहले जनाब आता है रेफरेंस दायर किया जाता है सुप्रीम कोर्ट में, फिर तरमीम लाई जाती है, वहां से नाकामी के बाद फिर सदारती ऑर्डिनेंस लाया जाता है। इलेक्शंस जो है सेनेट के, उसको लेकर पीटीआई क्या बुखलाहट का शिकार है? कोई खौफ है क्या उनको सीटें छिन जाने का? ये अचानक से हुआ बाय द वे? पहले मैं जो पॉइंट देना चाह रहा था, जो लगारी साहब ने अभी जिक्र किया, देखें इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने तस्लीम कर लिया कि वो टेक्नोलॉजी को इंप्लीमेंट करेंगे, लेकिन आफ्टर उनकी जो कमेटी बनाई है, रुकनी कमेटी बनाई है, वो अपनी रिकमेंडेशन देगी, उनकी तजावीज़ात आएंगी, फिर उसके बाद फैसला होगा अगले महीने में, 2 महीने में कि क्या होगा, फिर वो आगे इदारों से राब्ते करेंगे और एक धीरे धीरे चाल जो है ना, ये मामला आगे चलेगा। सही है। तो ये नहीं है कि उन्होंने सुप्रीम कोर्ट की राय को रद्द कर दिया है, नो, सिर्फ ये है कि उन्होंने बहाना बनाया है कि जी ये इस टाइम फ्रेम में हम ये काम हमारे लिए करना मुश्किल है। तो उन्होंने they've kept that balance from that point of view। अच्छा, दूसरा जो आप बात ये कह रहे हैं कि देखें जहां तक पीटीआई का ताल्लुक है ना, इसमें यू मस्ट अंडरस्टैंड कि एक तो हार्ड कोर नजरियाती लोग हैं पीटीआई में, ठीक है ना जी, उसके अलावा बड़ी दुनिया है जो कि दाएं बाएं से आई है। कोई नून लीग के लोग हैं, कोई जनाब साउथ पंजाब के लोग हैं,
کوئی پیپل پارٹی کے لوگ آ گئے, ٹھیک ہے نا جی, چند صاحب ٹائپ لوگ جو اب چلے بھی گئے ہیں, یہ فردوس عاشق روان صاحبہ, یہ سب بیسکلی تو پیپل پارٹی والے لوگ ہیں. صحیح ہے. اچھا, اور بابا روان صاحب, اور بھی بڑے لوگ ہیں, میرے کتنے میں نام لوں. تو یہ اور پی ایم ایل کیو کے سابق پی ایم ایل کیو کے ایم پی, تو یہ ایک کھچڑی ہے جو کہ پی ٹی آئی کے اندر ایک ڈائیورسٹی ہم دیکھتے ہیں. اب نظریاتی جو ہے وہ لوگ, میں نے کہا وہ کور والے لوگ ہیں اچھا سینٹر میں. تو اب یہ جو دائیں بائیں والے لوگ ہیں نا, یہ ہیں روایتی قسم کے سیاستدان. سر دائیں بائیں والا جو حفیظ شیخ ہے اس کے لیے اتنی محنت ہو رہی ہے, اتنی جدوجہد ہو رہی ہے, وہ دائیں بائیں والے کے لیے. اور بھائی جب شوکت عزیز صاحب آئے تھے, آپ کو یاد ہے جب وہ آپ کے فائنانس منسٹر تھے, پھر وہ بھی سینیٹر بنے تھے, پھر کسی کو کر کے ان کو ایم این اے بنایا گیا, پھر ان کو پرائم منسٹر بنایا گیا. وہ جو نا معین قریشی صاحب تھے وہ بھی باہر سے آئے تھے, آئی ایم ایف ورلڈ بینک آئے. پھر اس کے بعد اور کن کے, حفیظ شیخ صاحب تو پیپل پارٹی کے دور میں بھی تھے, مجھے آج بھی یاد ہے, ٹھیک ہے نا جی. تو وہ تو ایک ٹیکنوکریٹ کنٹینیوٹی میں چلے آ رہے ہیں. ہو سکتا ہے اگلی گورنمنٹ میں پھر حفیظ شیخ صاحب جو ہے, اب اگر وہ جیت جاتے ہیں تو ہی ول بی 6 سال کے لیے اویلیبل. اگلی گورنمنٹ میں, اگلے الیکشن میں اگر پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نہیں ہوتی ہے, حفیظ شیخ صاحب جو ہے پھر میدان میں ہوں گے, ٹھیک ہے نا. یعنی یہ اچھا طریقہ ہے نا انہیں روکنے کا, ورنہ تو جب حکومت ختم ہوتی تھی وہ چلے جاتے تھے باہر, یہی ان پر اعتراض بھی ہوتا ہے. تو یہ اچھا طریقہ 6 سال کے لیے ان کو روکنے کا. نہیں, پوائنٹ میں صرف یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ یہ جو روایتی سیاستدان ہے نا پی ٹی آئی کے اندر, روایتی سیاستدان, یہ ہیں وہ لوگ جو بلیو کرتے ہیں جوڑ توڑ, پیسہ, ڈیولپمنٹ فنڈ, ٹھیک ہے, اور جناب ادھر سے کھانا ادھر. میں سمجھ گیا آپ کی بات کو. میں نسیم صاحب کی طرف آتا ہوں, کیونکہ جملہ سن لیں جی. وہ عمران خان کو جوائن کرنے آئے, دیکھا کہ بھائی یہ ایک رائزنگ لیڈر ہے. جب مینار پاکستان کے 2 جلسے ہوئے کہ بھائی اب ہم اس کی گاڑی میں سوار ہو جاتے ہیں تو اگلے 5 سال ہمارا ٹکٹ بھی پکا اور ہماری سیٹ بھی پکی. یہ وہ روایتی ہے. کل کو اگر کچھ ہوتا ہے یہ سب سب بکھر کے پھر واپس چلے جائیں گے, ٹوٹ پھوٹ جائیں گے. تو یہ وہ روایتی لوگ ہیں. عمران خان روایتی سیاستدان نہیں ہے. اٹ از انفارچونیٹ اس کی ہے کہ ان کو ان کو لے کے ساتھ چلنا پڑ رہا ہے, جو کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ بڑا عمران خان غیر روایتی سیاستدان ہے, لیکن ان کے ارد گرد جتنے بھی لوگ ہیں وہ آپ کہہ رہے ہیں وہ روایتی ہی ہیں. نسیم صدیقی صاحب, چونکہ جو آپ کے پاس وقت کم ہے, آپ نے تشریف لے کے جانا ہے, تو میں کوئکلی آپ کے ساتھ بات چیت کروں گا. سر, آج فواد چودھری صاحب نے جو پریس کانفرنس کی اس میں انہوں نے کہا کہ عمران خان 2013 سے سینٹ الیکشن اوپن بیلٹ سے کروانے کی بات کر رہے ہیں. بڑی اچھی بات ہے, ہم اس کو بڑا اپریشیٹ بھی کرتے ہیں, لیکن سر 2.5 سال حکومت رہی ہے ابھی تک پاکستان تحریک انصاف کی. اس سے پہلے یہ یاد نہیں آیا کہ ایک جو پراپر طریقہ کار ہوتا ہے, ترمیم لائی جاتی ہے, اس کے لیے کمیٹیاں بنائی جاتی ہیں, کچھ ایسا نہیں کیا گیا. جب الیکشن قریب آئے اس کے بعد اس وقت ان کو خیال آیا کہ جی ترمیم ہونی چاہیے اور اوپن بیلٹ کے ذریعے الیکشن ہونا چاہیے. یہ 2.5 سال تک خیال نہیں آیا. اب اس چیز کا خیال آنا کیا ظاہر کرتا ہے نسیم صاحب؟ اچھا, آپ یہ دیکھیں, بڑی مزے کی بات ہے, اگر پرائم منسٹر عمران خان صاحب 2013 سے اوپن بیلٹ کی بات کریں تو میں آئی وٹنس ہوں. میں لندن میں اس وقت بے نظیر اور نواز شریف کے پیچھے کھڑا ہوا تھا جب چارٹر آف ڈیموکریسی سائن ہو رہا تھا. تو وہاں پہ انہوں نے بھی اوپن بیلٹ کے لیے بات کی تھی, انہیں بھی اتنے سالوں میں یاد نہیں آیا. بالکل صحیح ہے. دوسری بات یہ کہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے جب اقتدار سنبھالا ہے تو اس کے بعد ان کو اکنامک معاشیات کے بہت مسائل دیکھنے کو تھے, اور اس میں ہی وہ کافی بزی رہے. کبھی قرضہ سعودی عرب سے لے رہے ہیں, کبھی چائنا سے لے کے واپس کر رہے ہیں. دوسرے آپ نے دیکھا ٹیررزم کے بھی مسائل تھے, پھر بھارت کے ساتھ ہماری جنگ بھی چھڑتے چھڑتے رہ گئی. تو گورنمنٹ کو ایک مسئلہ نہیں ہوتا, جب وقت آتا ہے تبھی چیزیں یاد آتی ہیں. اچھا, اس میں کوئی برائی والی بات نہیں ہے کہ اگر ان کو یہ چیز ابھی یاد آئی ہے تو ہم کہیں کہ جی پہلے کیوں نہیں یاد آئی تھی. تو یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے, ابھی بھی اگر یاد آئی, اور ویل بیفور ٹائم اسمبلی میں بھی لے جانے کی کوشش کی, سپریم کورٹ میں ویل بیفور ٹائم, جیسے بریگیڈیئر صاحب نے کہا کہ اگر اس کو کچھ 1 ہفتے پہلے کمپائل کر دیا جاتا تو. میں دوسری بات یہ کہ سپریم کورٹ کی رائے نہیں ہوتی, سپریم کورٹ کا فیصلہ آتا ہے, فیصلہ محفوظ کر لیا, فیصلہ کچھ دیر بعد سنایا جائے گا. سپریم کورٹ فیصلہ صادر. لیکن سر الیکشن کمیشن کے پاس یہ بھی تو ایک پوائنٹ ہے نا جی, ابھی تفصیلی فیصلہ نہیں آیا ہے, اس لیے نہیں پتا کہ اس میں کیا وجوہات بیان کی گئی ہیں. دیکھیں, لیکن پھر بھی انہوں نے جو ریفرنسز دیے ان میں کلیئرٹی موجود ہے. آج بھی سپریم کورٹ نے فیصلہ دیا اپنے وکیلوں کے خلاف کہ آپ F8 کی فٹ بال گراؤنڈ خالی کریں. اگر وہاں پہ کوئی جوڈیشری کے آفیسز بھی بنے ان کو بھی گرا دے, تو سپریم کورٹ ہمیشہ فیصلہ دیتی ہے اور الیکشن کمیشن باؤنڈ ہے. لیکن بات یہ کہ الیکشن کمیشن کو کہا جا رہا ہے کہ ایک سوورن ادارہ ہے, اگر یہی فیصلہ وہ اپوزیشن کے خلاف دے دیتی تو اس پہ بھی نیب اور سپریم کورٹ اور باقی کورٹس کی طرح الزام لگتے. اس طرح سوورن ادارہ تو نیب بھی ہے, اس طرح سوورن ادارے تو ہمارے یہ عدلیہ بھی ہے, اس کے علاوہ بھی سوورن ادارے. یا تو ہم ہر فیصلہ قبول کریں, جس طرح گورنمنٹ نے ان کا فیصلہ قبول کیا ہے. انہوں نے کہا ہم
जिस तरह सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया है मनोन कबूल करते हैं। इलेक्शन कमीशन भी हमारे लिए काबिल एहतराम है। तो ये सिर्फ हुकूमत नहीं है, वो एक सियासी पार्टी भी है। सियासी पार्टी को अपनी साख भी बचानी होती है। अगर वो वुज़रा एक साथ निकलते हैं या प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, तो इसी तरह मुस्लिम लीग नून के भी आप देखें कि शाहिद खाकान, अब्बासी, मरियम औरंगजेब, एहसन इकबाल, राना सनाउल्लाह, वो भी फिर जत्थे के जत्थे। मैं तो जत्थे नहीं कहूंगा, मैं तो ये कहूंगा कि काबिल एहतराम जो MNAs और MPs या रुकन है अपने नेशनल असेंबली के या पार्टी के सीनियर लीडरशिप है, वो कलेक्टिवली अपना अपना वहां पे राय देती है। किसी की कोई स्पेशलिटी है, किसी की कोई स्पेशलिटी है, तो उसको सबको कंपाइल करते हैं। तो मेरा नहीं ख्याल कि सर, आपने नसीम साहब एक इख्तलाफ आपकी बात से मैं करूंगा। आपने कहा कि हुकूमत को बड़े मसाइल का सामना था, मईशत हो गया, दीगर चीजें हों। सर, ये मसाइल उस वक्त भी तो थे ना जब चेयरमैन सेनेट का इंतखाब हुआ सादिक संजरानी का। उस वक्त अरकान मुबैना तौर पर खरीदे गए या फरोख्त किए गए, और तहरीक अदम एतमाद जब लाई गई तब भी 14 बंदे जो हैं वो हाजिर नहीं थे। ये सब मसाइल उस वक्त भी तो थे ना सर? सर, ये तो फिर नून लीग और पीपल्स पार्टी को ये तरमीम लेके आनी चाहिए थी कि उनके अरकान ने डेविएट किया था। और अभी आप देखें कि उन्होंने उसके बारे में कोई तहकीक नहीं की। पीटीआई इमरान खान ने तो अपने जो 14 अरकान थे खैबर पख्तूनख्वा के उनको निकाल दिया था। अभी भी उन्होंने वजीर कानून से इस्तीफा ले लिया। लेकिन जो पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के अरकान जिन्होंने डेविएशन की थी वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस में, वो तो अभी भी उनकी सफों के बीच में बैठे हुए हैं। तो फ्रंट फुट पे तो मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी को आना चाहिए था कि जी बिल्कुल ओपन बैलेट की तरमीम लेके आए, क्योंकि हमें पहले ही नो कॉन्फिडेंस वोट में नुकसान हुआ है और इसमें शफाफियत है। आप डरते किस बात से हैं? अगर आपका जमीर सच्चा है, आप सच्चे आदमी हैं, आप कोई गलत काम करने नहीं जा रहे, तो आप अपने लीडर के साथ इख्तिलाफ करें कि भाई मैं इसको वोट नहीं दूंगा, जिस दिन वोट पड़ेंगे मैं उस दिन वोट डालने नहीं आऊंगा, क्योंकि आपने जिसको सेनेट की टिकट दी है मैं उससे मुत्तफिक नहीं हूं। आप इस तरह करें ना, आप पैसे लेके तो वोट ना देना, ये तो कोई शराफत नहीं हुई। और इलेक्शन कमीशन भी इस मामले में सोता रहता है कि कोई एक्शन नहीं लेता, पैसे की डीलिंग विलिंग हो रही है। अब एक कैंडिडेट का बेटा जो है वो एक MNA को वरगला रहा है कि तुम इस तरह वोट को जो है डिस्कार्ड करना, तो ये भी एक बदनीयती है। इसके ऊपर इलेक्शन कमीशन को फौरन एक्शन लेना चाहिए, लेकिन कोई एक्शन नहीं लिया जाता, बातों को नॉर्मल ले लिया जाता है। जी बंदा नजर नहीं आ रहा सर, वो जिसको वरगला रहे हैं उस मासूम मेंबर असेंबली को भी तो पार्टी क़यादत से राब्ता करना चाहिए था ना, बताना चाहिए था कि एक कैंडिडेट का बेटा आके मुझे वरगला रहा है। ये इतनी छोटी बात तो है नहीं। बहरहाल एक ब्रेक का वक्त हो, ब्रेक के बाद वापस आते हैं और इसी गुफ्तगू को जारी रखते हैं। नाज़रीन, हमारे साथ रहिएगा। प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। नज़ीर लगारी साहब, ब्रेक पे जाने से पहले नसीम सिद्दीकी साहब ने कहा कि नून लीग या पीपल्स पार्टी को इस पे कोई एक्शन लेना चाहिए था, इकदाम उठाना चाहिए था, तरमीम लानी चाहिए थी, उसी चीज़ को जो कि इन्होंने चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी में भी साइन किए थे जिस पर। और शिबली फराज साहब जो वज़ीर इत्तलात है वो भी ये कहते हैं कि ये दोनों जमातें जो हैं शफाफियत की दुश्मन हैं। तो अगर कोई तरमीम ऐसी आ जाती जिसका हमने देखा कि नुकसान सबसे ज्यादा इन्होंने उठाया था जब सादिक संजरानी मुंतखब हुए थे या फिर तहरीक अदम एतमाद नाकाम हुई थी उनके खिलाफ, तो नून लीग को सबसे ज्यादा नुकसान हुआ था, लेकिन वही जमात उसने कोई कोशिश नहीं की किसी तरमीम की। लगारी साहब, और अपने अपने वक्त के मुताबिक फैसला करते हैं। अभी भी तो एक वक्त है ना जिसकी बुनियाद पर आपको मेरी आवाज आ रही है? जी बिल्कुल, अब क्लियर आ रही है। जी जारी रखिएगा बात। जी मैं ये अर्ज कर रहा था कि टाइमिंग्स, जो अभी आप टाइमिंग्स की जिक्र कर रहे थे, टाइमिंग्स जो हैं वो बहुत अहम होती हैं। और एक वक्त था उन्हें करना चाहिए था, और एक वक्त ऐसा आया है जब पीटीआई डिमांड कर रही है तो उनके लिए मुनासिब नहीं था, उन्होंने इसको मुनासिब नहीं समझा, उनको अपने वक्त में कर देना चाहिए था। लेकिन मैं फिर भी कहता हूं कि वोट का तकद्दुस ही यह है कि वो खुफिया होता है। आप इसलिए ओपन कराना चाहते हैं चीफ मिनिस्टर का, प्राइम मिनिस्टर का, लीडर ऑफ द हाउस इन द कौमी असेंबली और लीडर ऑफ द हाउस इन द सूबाई असेंबली, तो आप अपना कर लेते हैं, ओपन करके देते हैं कि जी ये जा रहे हैं और ये हक में दे रहे हैं। हमें आखिरी वक्त में पता चला था कि जनाब सिर्फ इमरान खान के वोट से मीर जफरुल्लाह जमाली वजीर आजम बने थे, अगर वोट ना देते तो वो न बन पाते। तो एक वोट जो है था मैं नहीं रखता है। उन्होंने अपने वक्त पर अपने तौर पर फैसला किया था। टाइमिंग बहुत अहम होती है और खास तौर पर टाइमिंग्स में जो चीजें होती हैं वो तय होती हैं। इस वक्त जो है वो अपोजिशन के लिए टाइमिंग ठीक नहीं होगी और इसलिए उन्होंने समझा होगा कि नहीं हमें जो है वो अपनी टाइमिंग पर फैसला करना है। फिर भी मैं जहां तक मेरी जात का ताल्लुक है, मैं ये समझता हूं कि सीक्रेट बैलेटिंग जो है वो वोट का तकद्दुस है, उसको इसी तरह रहना चाहिए। ओपन बैलेटिंग, आप करप्शन को रोकें,
आपका ये जिम्मेदारी है कि करप्शन को रोकें, ये खरीदो फरोख्त को रोकें, हार्स ट्रेडिंग को रोकें। हार्स ट्रेडिंग हमेशा किंग्स पार्टी के लिए की जाती है और किंग्स पार्टी करती है, ऐसा नहीं है कि सारी पार्टियां कर रही हैं। कभी किंग्स पार्टी जो होती है, नून लीग भी किंग्स पार्टी रही है, काम लीग भी किंग्स पार्टी रही है, कभी पीपल्स पार्टी भी किंग्स पार्टी रही, लेकिन और आज पीटीआई भी किंग्स पार्टी है। तो किंग्स पार्टी की जरूरत होती है कि वो अपनी चीजों को इस तरह से करे कि जनाब वो उस सही है लूज करने की ना हो। ठीक है लखारी साहब, और वो इसी तरह लोगों को कहेंगे। और ये एक तरीका कार का, आज मैं सिर्फ एक जुमला कहूं, सर। आज लोगों को इस तरीके कार का पता चल गया है कि अगर वोट न देना हो तो उसे मनसूख किया जा सकता है। बिल्कुल ठीक है। मुझे ज्वाइन किया एडवोकेट जनरल पंजाब जनाब अहमद अवैस साहब ने। अहमद अवैस साहब, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। सर, आपसे सियासी के साथ साथ कुछ कानूनी जो है वो पहलू पर भी मैं बात करना चाहूंगा। एक तो ये कि जो ये सुप्रीम कोर्ट की राय आई है, इसमें मुनक़सम है राय लोगों की कि ये बाइंडिंग नहीं है इलेक्शन कमीशन के ऊपर कि वो अमल दरामद करे उस राय पर, लेकिन कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि इलेक्शन कमीशन को उस पर अमल दरामद करना होगा। आपके ख्याल में कानून क्या कहता है? क्या इलेक्शन कमीशन की अपनी स्वाबदीद है कि वो शफाफियत को यकीनी बनाने के लिए वो बार कोड या दीगर जो तरीक़ेकार हैं उन्हें इस्तेमाल करे या ना करे? नहीं, ऐसी बात नहीं है। देखिए ना, एडवाइस उनकी आई है, उसमें उन्होंने बड़ा साफ जो है उन्होंने ये कह दिया है कि एक बात कि पूरे पाकिस्तान के तमाम अदारों की लिए वो जो है इसके पास इलेक्शन कमीशन को अथॉरिटी दे दी है कि आप जिसको इस्तेमाल करना चाहें, जिसकी जरूरत आपको पड़े, तो एवरी डिपार्टमेंट इज एट योर डिस्पोजल ठीक टू गार्ड अगेंस्ट करप्शन। ठीक है। बेसिकली आर्टिकल 218 को उन्होंने बुनियाद बनाया है कि ये काम इलेक्शन कमीशन का है, टू गार्ड अगेंस्ट करप्शन। और दो चीजें डिफाइन क्लियर कर दी हैं। उन्होंने कहा है कि ये सीक्रेट बैलेट जो है ये कोई एब्सोल्यूट नहीं है, दायमी नहीं आपको है, बिल्कुल। हाँ, और उसको साथ ही उन्होंने बता दिया कि इसकी कोई टेक्निक के साथ आप कोई मॉडर्न टेक्निक इसको मोडेलिटीज जो है कोई ऐसी बना सकते हो कि जहां से आइडेंटिफिकेशन जो है वो करप्शन की सूरत में आप आइडेंटिफाई कर सकें। अच्छा सर, इसमें ऐसा है कि जो कि वक्त कम है, मैं इसलिए आपसे जल्द से जल्द सवालात कर रहा हूं। इलेक्शन कमीशन ने जो एलामिया जारी किया उसमें उन्होंने कहा कि जी वक्त कम है, चूंकि कल यानी 3 तारीख को इलेक्शन है, हमारे पास वक्त है नहीं, एक कमेटी बना दी है जो बाद में ये फैसला करेगी, जायजा लेगी। तो इलेक्शन कमीशन इसका मतलब है कि सेफ है। उन्होंने इनकार नहीं किया, सुप्रीम कोर्ट की राय के हवाले से उन्होंने इनकार नहीं किया, उन्होंने कमेटी बना दी है। हाँ, दुरुस्त है। उसकी वजह यह है कि इसमें कोई शक नहीं कि टाइम जो है एक दिन भी बीच में बाकी था, सिर्फ आज का दिन बाकी था और कल तो फैसला है और कल इलेक्शन है। लेकिन क्या ये भी मुमकिन था कि इलेक्शन कमीशन इस इलेक्शन को आगे ले जाता? कुछ वक्त नहीं हो सकता था? मुश्किल। अच्छा, शेड्यूल अनाउंस हो चुका हुआ था, एवरीथिंग वो डाई हैज बीन कास्ट, स्टेज सेट हो गया हुआ था साहब, तो अब उसका इलेक्शन का इसको आगे तो नहीं कर सकते। ठीक है। अच्छा सर, आप कुछ सियासत मैं इसमें इन्वॉल्व करना चाहूंगा। अगर कोई रुकने असेंबली अपनी पार्टी से मुतमईन नहीं है, जैसे कि सिंध में हमने देखा कि 3 अरकान असेंबली आते हैं सामने, मीडिया के आगे बात करते हैं। एक ने पहले अपनी वीडियो जारी की, करीम बख्श गबोल साहब ने, वो कहते हैं कि जी हम फलां की वजह से, यानी फैसल वावडा और सैफुल्लाह भुट्टो का उन्होंने नाम लिया, हम हैं पार्टी के साथ, लेकिन हम उनकी वजह से उनको वोट नहीं देंगे कि हमें ये मंजूर नहीं है। अब यहां कोई खरीदो फरोख्त नहीं हो रही, लेकिन अगर कोई रुकन जो है वो ये अलग ऐलान आके कहता है कि जी मैंने वोट नहीं देना, तो जाहिर है उस पर तो कोई उस पर इख्तिलाफ राय नहीं हो सकता, ना ही उस पर कोई ना कोई कानूनी कार्रवाई हो सकती है। क्या ये नहीं हो सकती? हाँ, ये 63A के अंडर नहीं आता ये। अच्छा, बिल्कुल ठीक है। ब्रिगेडियर साहब, आपने सुना, अगर कोई रुकन जो है वो अपनी मर्जी से कहता है कि मैंने वोट नहीं देना और उसके बाद इलेक्शन में भी कोई वोट नहीं देता और बाद में ये चीज साबित नहीं होती है कि उसने, किसी भी रुकन ने, चाहे उसकी निशानदेही हो भी जाती है, उसने पैसे नहीं लिए थे, ये साबित हो जाता है कि पैसे नहीं लिए थे, तो सर फिर हज तो कोई नहीं ना इसमें? देखिए, अगर उसने जमीर के मुताबिक वोट दिया तो और पैसे नहीं लिए तो चले ठीक है, वो कानून उसको इजाजत देता है। लेकिन मैं आपको ये बता दूं कि हमारे पॉलिटिकल कल्चर में जब एक पार्टी को पता लग जाए कि ये 3-4 MP इन्होंने मतलब है ये PTI के या किसी भी पार्टी के हों और जनाब इन्होंने पार्टी लाइन के खिलाफ जाके दूसरे कैंडिडेट को वोट दिया है, तो मैं समझता हूँ कि उन पे MPs की जो छितरॉलिंग होगी और उनको जो लोग हैं उनके साथ जो करेगी ये पार्टी आने वाले दिनों में, देयर आर सो मेनी वेज जिसमें पार्टी उनकी टेल को ट्विस्ट कर सकती है। सर, जिस तरह से माजी में परिंदे उड़कर इधर से उधर जाते रहे हैं, किसी की छितरौल हुई आज तक? ओ भाई, मेरी बात सुने,
کوئی پارٹی ایم پی این ایم پی اے نہیں چاہے گا کہ یہ چیز اس کی پبلک ہو جائے, یہ پارٹی کی لیڈرشپ کو پتہ لگ جائے کہ جناب میں نے تو خفیہ طور پہ ووٹ کسی اور دوسرے بندے کو دیا ہے جو پارٹی کا مخالف ہے. ہاں اندر کے خانے اگر بات چیت ہو جائے دب جائے تو پھر تو ٹھیک ہے, پیسے بھی اگر مل جائیں تو, لیکن دیکھیں آفٹر آل کو پبلک فیس بھی ہوتا ہے, ان کو پتا ہے کہ یار یہ تو پھر اگلے 2.5 سال اگلے الیکشن تک تو بدنامی ہمارے, ہمیں تو یہ لوگ جوتے ماریں گے کہ یار یہ تو غدار نکلے ہیں, یہ تو ڈسلوائل لوگ ہیں. اور دوسری امپورٹنٹ چیز میں جو بات کر رہے ٹائم ختم ہو رہا ہے, میں سمجھتا ہوں سارے معاملات میں جو ہائیسٹ مورل گراؤنڈ لی ہے, ہائیسٹ مورل گراؤنڈ جو اچیو کیا ہے وہ ایک شخص نے کیا ہے, اور وہ پرائم منسٹر عمران خان. چاہے آپ جو مرضی کہیں وہ یو ٹرن لیتے ہیں, غلطیاں کرتے ہیں, فلاں فلاں فلاں, لیکن انہوں نے ایک ایبسولوٹ ہائی مورل گراؤنڈ لیا ہے, اور فرام دیٹ پوائنٹ آف ویو انہوں نے ثابت کر دیا ہے کہ ان کا مقابلہ کن کے ساتھ ہے, پرو کرپشن اور اینٹی ٹرانسپیرنسی جو والے جو فورسز ہیں, شفافیت اینٹی شفافیت والے فورسز, ان کے خلاف میں آ رہا ہوں. صاحب آپ کی طرف ہی آ رہا ہوں. ٹھیک ہے, اچھا میں یہاں احمد اویس صاحب کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا کیونکہ ان کی کچھ مصروفیات ہیں. بہت شکریہ احمد اویس صاحب, آپ نے وقت دیا. سر آپ ان کی بات پر جو رد عمل دینا چاہ رہے ہیں وہ ضرور دیجیے گا, میرا سوال بھی ساتھ شامل کر لیجیے نذیر لغاری صاحب, کہ ایسا لگ رہا ہے کہ فضا ایسی بنا دی گئی ہے چاہے وہ حکومت کی طرف سے ہو یا اپوزیشن کی طرف سے, کہ ملک کے تمام تر مسائل, چاہے بے روزگاری ہو, چاہے صحت کے مسائل ہوں, چاہے تعلیم ہو, چاہے قرضہ ہو ہمارے اوپر, چاہے باقی مسائل ہوں, ان سب کا جو حل ہے نا وہ صرف اور صرف سینٹ الیکشن میں پوشیدہ ہے, مضمر ہے, اور وہ بھی خاص طور پر اگر حفیظ شیخ صاحب جیت جاتے ہیں تو حکومت کہے گی کہ سارے مسائل حل ہو گئے. یہ ایسی فضا کیوں بنا دی گئی ہے جی؟ بس میں اب کیا عرض کروں, فاروق حمید صاحب کی میں بہت عزت کرتا ہوں اور ان کا کیریئر بھی بہت اچھا ہے اور ان کی گفتگو بھی ہمیشہ اچھی ہوتی ہے, لیکن اس ملک کے اندر ہائی مورل گراؤنڈز کو جس طرح سے عمران خان نے پامال کیا ہے, تباہ و برباد کیا ہے, وہ تو آج تک کسی نے بھی نہیں گراؤنڈز کا ستیہ نکال دیا. انہوں نے لوگوں کو کہا تھا کہ میں خودکشی کر لوں گا, میں نہیں جاؤں گا آئی ایم ایف میں. آئی ایم ایف میں نہ صرف گئے بلکہ ان کی شرائط قبول کی. میں آپ کو سابق وزراء اعظم کی پوری لسٹ بتاتا ہوں جنہوں نے ڈکٹیشن اس طرح سے نہیں لی, انہوں نے منع کیا, انہوں نے کچھ چیزیں مانی, لیکن جس طرح سے ایک ایک ڈکٹیشن کو مان کر انہوں نے قوم پر ایک عذاب مسلط کیا ہے مہنگائی کی صورت میں, وہ تو آج تک کسی نے نہیں کیا تھا. ان کے ہائی مورل گراؤنڈز کیا ہوتی تھی, پھر کیا ہوا, وہ ہائی مورل گراؤنڈز اس وقت کہاں گئی تھی جب ساجد سنجرانی صاحب کا وہ جو تھا ان کے خلاف تاریخ عدم اعتماد گئی تھی اور انہوں نے ان کو بچانے کے لیے جو ہے وہ ہارس ٹریڈنگ کی تھی, وہ کیا ہوئی تھی, ان کے بارے میں جو ہے وہ ہائی مورل گراؤنڈز کا ستیہ ناش نکالا گیا تھا. میں کہتا ہوں کہ اوورآل پاکستان کی سوسائٹی میں جتنا بڑا انحطاط موجودہ دور میں آیا ہے, اتنا بڑا انحطاط یحییٰ خان کے دور میں بھی نہیں آیا تھا جس میں ملک دو ٹکڑے ہو گیا تھا. میں کہتا ہوں کہ یہ وقت ختم ہو گیا ہے میرے پاس. معذرت کے ساتھ میں آنے والے پروگرامز میں آپ دونوں شخصیات کو ضرور لوں گا. اور ناظرین کل الیکشن ہے سینٹ کا, کل نتیجہ آ جائے گا اور ہمارا جو اگلا پروگرام ہوگا وہ بھی اسی پر ہوگا. بہرحال کل تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.